PTV का ऑप्शन कैसे आया? शाहीन अंसारी, उनकी छोटी बहन और मेरी बड़ी बहन देवर सेंट जोसेफ, तो उन्होंने अम्मा को फोन किया, माया भेज दें, मुझे एक क्विज शो करना है, लेकिन मैं चाहती हूँ कि उसी एज ग्रुप की एंकर हो। पहली शूट थी, मरीना खान मेरी गेस्ट थी और मैं उस पर ना इंट्रो दे रही हूँ, पीछे गिर गई। आपको लगता है हमारी ऑडियंस कभी रुकेगी बॉडी शेमिंग पे? देखिए ऐसा नहीं है कि नेगेटिविटी पहले दुनिया में नहीं, इफ इट इज हैपनिंग इन योर लाइफ एंड इट्स बगिंग यू, वो कैसे रिएक्ट कर रहे हैं वो कंट्रोल नहीं कर सकते आप, खुद कैसे रिएक्ट करते हो आप वो कंट्रोल कर सकते हो। उनके लिए दुख होता है। मेरा एक बड़ा मशहूर था, लोग मेरा मजाक उड़ाते थे, जी साथियों जी साथियों। So cute। आयशा छोड़ देती? तालीम होती ना तो कुछ कर सकती थी अपने लिए, वो तो सही तरह बड़ी भी नहीं हो पाई। आप कितने लोगों को देखते होंगे जिनकी छोटी उम्र में शादी हो गई, उनके अंदर एक बचपना होता है क्योंकि उनकी छोटी छोटी उम्र में वो तो बहुत सारी चीजें एक्सप्लोर ही नहीं कर पाते ना। मैं आपसे कह रही हूँ YouTube चैनल पक्का है और उसके 20% कमीशन मेरा होगा क्योंकि ये आइडिया मैंने दिया है। ओके, ये मैं बता रही हूँ। Hey guys, अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ राबिया एंड you're watching me on Pusha Magazine। आज जो मेरी मेहमान हैं, आई थिंक 30 साल से ज़्यादा का अरसा वो गुजार चुकी हैं इस इंडस्ट्री में और वॉइस ओवर मिला एक नीडो के एड से उन्होंने स्टार्ट किया था। PTV एंड रेडियो पाकिस्तान पे भी उन्होंने काम किया हुआ है। हम उन्हें एज होस्टेस मॉर्निंग शो की, एज एन एक्टर, एज अ राइटर, एज अ सिंगर भी जानते हैं और अब काफ़ी अर्से बाद वो वापस आई हैं मायरी में एज आयशा। तो मेरे साथ आज हैं माया गना अशफाक खान। ओफ, वेरी गुड, आई डिड इट, डिड इट। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम कैसी हैं अस्सलाम। आप? बिल्कुल ठीक हूँ, आप बहुत प्यारी लग रही हैं माशाल्लाह, और जब की चूड़ियाँ निकल के आ रही ना ब्लैक कलर के ऊपर, बारकाल्लाह। आप भी बहुत अच्छी लग रही हैं। आई लाइक द धोती स्टाइल और वो सब कुछ बहुत कूल लग रहा है। मोहब्बत में यूसुफ भाई का लाचा पहनना, वो तो बहुत बहुत माशाल्लाह। और इंडिया का कुर्ता है ये, और बड़ा पुराना है। जब मैं इतनी सी हुआ करती थी और साइज की थी तो ये मुझे आता था, फिर मुझे आना बंद हो गया, मुझे दोबारा आता है। वो आज तो बहुत अचीवमेंट फील हो रही होगी ओफ, है ना? ये भी अचीवमेंट है ना, मैं आज पुशिया पे बैठी हूँ। नहीं, आपको ये नहीं हमारे पता। लिए अचीवमेंट है कि आप आज हमें टाइम दे रही हैं। बट दो चीज़ें, एक तो ये कि हम लोग ना पहले मैंने ऐसे ही पूछा माया खान पूरा नाम, तो उन्होंने मुझे पूरा बताया। मैंने कहा अच्छा यार ये मैं बोल सकूंगी नहीं बोल सकूंगी, जना पे ना कुछ अटक रही थी, लेकिन मैंने बोल दिया। सो आई एम वेरी प्राउड ऑफ माई सेल्फ। अच्छा फिर कितना फेक है ना कि हम उससे पहले कितनी गप्पे लगा रहे हैं और मैंने कह का मारा, फिर मैंने कहा अस्सलाम वालेकुम। मैं कुछ कहना नहीं चाहती, मुझे पता नहीं क्या बोलना है ना, क्या नहीं बोलना। देखिए आप बोलने जो बोलने, एडिट तो हमारे हाथ में है। हाँ ये ठीक है, बस सही है। So, आपने जो बोलना है बोले, मस्ती कर सकते हैं। बिल्कुल बस बिल्कुल बेहतरीन हो गया। नहीं सॉरी, लेकिन एंड में डिसीजन हमारे हाथ में। हमने जो रखना होगा हम रख लेंगे, जो निकालना होगा निकालेंगे। आप कैसी हैं आप? मैं वैसे तो बहुत प्यारी हैं। हाँ, अरे आपने जवाब दे दिया मेरा। बहुत करम है ऊपर वाले का, बहुत करम है, बहुत अच्छा रखा है उसने, बहुत अच्छा, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। बट अभी हम कैमरा स्टार्ट होने से पहले भी हम इतनी बातें कर रहे थे, मैंने कहा मुझे लग रहा है आधा इंटरव्यू मैंने यहीं पे कर लिया है ना। बट हाउ इज योर मॉम? अम्मी कैसी हैं? आप अम्मी कहती हैं, अम्मा कहती हैं, क्या कहती हैं? अम्मा और मामा। अच्छा दोनों, अम्मा और मामा बिल्कुल एक्सट्रीम पे। हाँ बिल्कुल। हमारे यहाँ कैसे है? मुझे काफ़ी लोग कहते हैं, अब तो खैर सेट्स पे मारिया जी भी हैं, तो वो मुझे कहती हैं कि तुम्हारे अंदर प्रॉब्लम है। मैं छोटे छोटे नाम का भी निकनेम निकाल देती हूँ। ओके। तो वो हमारे घर में ना हर बंदे के 4 नाम है। ओके। मेरे निकनेम्स में ही माई है। ओके। माई भी कहते हैं, माई भी कहते हैं, मेयू भी कहते हैं, माऊ भी कहते हैं। हालांकि अपने आप में सिर्फ 4 ही है ना, MAY है। हाँ, अब आया बना देता कोई, माई बना देता, वो ये सब चलता है। तो अम्मा, छोटा सा बेबी, मेरा गुड्डा गुड़िया सब कुछ है, तो ऐसे बोल देती हूँ। बट आप बताई थी आपने ये ड्रामा उनके लिए किया। यस, मुझे वो इतनी खूबसूरत बात लगी आपकी, और फिर उसके बाद आप ये भी बता रही थी that you were concerned। आप खुद ही शेयर करें ना स्टोरी। क्योंकि ज़ाहिर उन्होंने बहुत स्ट्रगल्स अपनी ज़िंदगी में देखी, फिर अपने बच्चों की स्ट्रगल्स देखी। क्योंकि माँ बाप का एक फेज़ होता है जो वो खुद स्ट्रगल कर रहे होते हैं, और फिर दूसरा उनका फेज़ होता है जो बच्चों को देखकर वो देख रहे होते हैं कि वो भी स्ट्रगल कर रहे हैं। तो फिर वो माँ बाप का स्ट्रगल बन जाता है कि यार मैं क्या करूँ कि अपने बच्चे की ज़िंदगी में फूल डाल दूँ, यू नो, सारे कांटे निकाल दूँ। बट आप नहीं कर सकते, वो हमारी जर्नी है, वो हमें उस तरह जीनी है। तो मैं बहुत अरसे बाद वापस आ रही थी और मैं डर भी बहुत लग रहा था, इजाज़त भी लेने गई क्योंकि परमिशन उन्होंने ही रोक दिया था कि एक्टिंग नहीं करना, तो उन्हीं की वजह से मैंने एक्टिंग छोड़ दी थी। लेकिन फिर एक टाइम आया कि मैंने अम्मा से कहा, मैंने कहा अम्मा इजाज़त दे दीजिए प्लीज़, मुझे इजाज़त दे दीजिए, मुझे करना है। तो कह लगी एक्टिंग, अच्छा क्यों? अम्मा दिल चाह रहा है, तो चलिए कर लीजिए अपना शौक़ पूरा। और जब तक ये ऑन एयर नहीं आया ना, इतनी देर तक शूट होती है। ये कैसा काम है, मुझसे पैसे ले लो,
मैं दे दूंगी, कितनी देर में थकी जब उन्होंने देखना शुरू किया ना, अल्लाह का शुक्र, क्योंकि मैं सेट पर पूछ रही हूँ एकदम से ना, एक आप मैनिफेस्ट करते हैं अल्लाह पाक वो देख लें ना, अल्लाह वो देख लें, वो देखें, अपनी आंखों से देखें वो मेहनत ना, तो वो चीज़ जब वो आना शुरू हुई ना तो तसल्ली हो गई कि हाँ अब वो है, अल्हम्दुलिल्लाह देख रही हैं खुद से। मुझे बहुत, मेरे लिए बहुत बड़ी अचीवमेंट है ये, मैंने उनके लिए किया था। तो उन्होंने कुछ कहा आपके कैरेक्टर की परफॉर्मेंस को देखकर? रोती बहुत हो। अच्छा, रोती क्यों हो इतना, आप रोती क्यों है बेटा, रोने वाला मत कर। मैं अम्मा काम है मेरा, अम्मा काम है, मैं रो गई आज तो। मैंने कहा आप मत रोइए, लेकिन ये मेरी अचीवमेंट है, वो देख रही हैं, बिल्कुल बहन भाई देख रहे हैं। अच्छा, मेरे बहन भाई घर वाले बहुत मुश्किल लोग हैं, दे आर नॉट ईजी पीपल टू टू सेटिस्फाई, दे आर माई बेस्टेस्ट क्रिटिक्स। ओके, वो कभी भी इस तरह नहीं कहेंगे वाह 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 तुमने क्या काम किया, ऐसा नहीं कहेंगे कभी, अच्छा था, कब खत्म हो रहा है, मतलब ऐसे ना उस तरह के सवाल करते हैं। सो पर अम्मी ने क्यों मना किया? क्योंकि आप तो एक्टिंग ऑन एंड ऑफ करती रही थी, फिर आपने होस्टिंग भी की। एक्टिंग मैंने बहुत बड़ा गैप ले लिया ना, लेकिन उनको मैं सोच ही रही हूँ कि क्या वो बिकॉज आप एक्टिंग करके सब करके एक पब्लिक फिगर बन जाते हैं, जो आपने सब फेस किया, क्रिटिसिज्म, नेगेटिविटी, उससे बचाना चाहती थी आपको वो, क्योंकि वो आपको एज एन एक्टर तो बहुत अरसे से देख रही थी, राइट? लेकिन तो एक्टिंग मैंने छोड़ दी थी ना राबिया, वो छोड़ दी थी बहुत पहले। मैंने लास्ट जो किया था दैट वाज जियो का सीरियल, और उनका एक सीरीज थी लिबास, उसके बाद मैंने एक्टिंग की नहीं। तो मेरे लिए वो एक बहुत बड़ा गैप था, और वापस आना, क्योंकि वो कहती थी बेटा, वो होता है ना बड़ों का ना कि रोमांस नहीं, ये नहीं, वो नहीं, तो मुझे इतना, अब यंग भी थी ना तो आ गई उस प्रेशर में। तो अब ये है कि हाँ समझ गई हूँ मैं इस बात को कि क्या करना है, क्या नहीं करना है, क्या ज़रूरत है और क्या ज़रूरत नहीं है। सो यू विद जर्नी, विद योर लाइफ एक्सपीरियंसेस, you make decisions which are wrong, and you take your takeaways and your learnings and you move on and do not repeat the same mistakes. Just like that. तो मैंने कहा था अम्मा मुझे करना है, और जैसे कि आप जानती हैं, आप हमारी मुलाकात हो चुकी है, कि फिर मैंने पूछा था, मैंने कहा था कि क्या आपको लगता है मैं समझ आना चाहिए, तो उन्होंने कहा ये आप ही का, आपका बहुत अच्छी आपकी चॉइस होगी, आप करेंगी तो दिस शुड बी योर कम बैक। वो मेरा बहुत डर था मुझे, क्योंकि इतना काम किया हुआ था ना राबिया, तो डर लग रहा था कि यार पता नहीं कि ये ना हो कि मैं एमी सा कोई काम कर लूँ ना, इज्जत गिर जाए, तो कहीं क्या कर लिया इसने, और मैं खुद भी कहूँ हाय मैंने क्यों कर लिया है, कुछ क्वेश्चन माय ओन चॉइसेस। सो आई एम सो ग्लैड that I did. I think बहुत अच्छा निकल आया है रोल ना, कैरेक्टर आपका, और बड़ा मुझे लगता है, अभी हम करेंगे मायरी पे और आपके कैरेक्टर पे बात थोड़ी देर में, तो मुझे लगता है बहुत रिलेटेबल है। आई एम श्योर आई विल आस्क दिस ऑल्सो कि बहुत आपको रिएक्शन, बहुत से लोग मैसेजेस कर रहे होंगे, बहुत सी ख़वातीन आपके कैरेक्टर की किसी ना किसी चीज़ को कनेक्ट कर पा रही होंगी। I hope so. I hope so. बहुत दिल से किया है, बहुत जान मार कर किया है, बहुत मोहब्बत से किया है मैंने, लग रहा है, पता चल रहा है। I fell in love with Aisha. I had to. और मैंने उस आयशा से मोहब्बत की है, और इसीलिए मैं आयशा के साथ कहीं ना कहीं इंसाफ कर पा रही हूँ, कहीं ना कहीं। और वो मुझे शक्ल में लग रहा है जब लोग जो हैं अब समर के और एना के फैंस हैं, जो बेचारे दोस्त जो इतने स्वीट हैं, दे आर मेकिंग टेकिंग आउट द फोटोग्राफ्स एंड द स्नैपशॉट्स एंड सीन्स एंड टेकिंग दोज स्टिल्स आउट एंड अप्रिशिएटिंग माई वर्क, एंड आई थिंक मुझे अच्छा लग रहा है, सबका प्यार मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। इट्स गिविंग मी सो मच स्ट्रेंथ कि हाँ भाई कर सकती हूँ, अच्छा काम और करना है, कुछ और अलग करना है, कुछ और डिफरेंट करना है, कुछ और कैनवस में लेकर आना है। तो रिलेटेबल इसलिए है कि आयशा कभी कभी मुझे लगने लगी थी कि ये क्या कर रही है, क्यों कर रही है, चुप क्यों है, क्यों चुप है, क्यों नहीं लड़ी अपने लिए, क्योंकि माया तो लड़ जाएगी, आयशा नहीं लड़ेगी। मेरे लिए बड़ा मुश्किल था वो एवतार में आना, वो मजबूर एक ऐसी औरत जिसका, माशरे से ही तो कहानियाँ बनती हैं राबिया, माशरे से तो आएगा ये सब कुछ जो आया है, वो हैं ऐसी ख़वातीन जो है ऐसे बड़े दिल वाली, जो है ऐसी जिन्होंने अपने आप को डिवोट कर दिया हर चीज़ के लिए, अपने अलावा वो सबसे मोहब्बत करती हैं, और हैं ऐसी ख़वातीन मेरी आपकी ज़िंदगियों, मेरे आपके घरों में ऐसी हैं। तो वो बहुत मुश्किल था, क्योंकि मुझे तकलीफ ये होती है कि वो अपने लड़ क्यों नहीं पाई, तो इतना रिलेटेबल था। अच्छा ये बताएं, स्टार्ट कहाँ से किया था, कैसे आप इस डायरेक्शन में आई, एड्स कैसे मिलना शुरू हुए, वॉइस ओवर का ऑप्शन कैसे आया? कमर्शियल्स मैंने कभी नहीं किए, डर लगता था। मुझे याद है मेरे बाल बहुत अच्छे होते थे, तो मुझे शैम्पूज़ के ऐड बहुत ऑफर होते थे ना, मैं वीजे थी स्पेशली ना, तो मुझे याद है मैं बहुत डरती थी कमर्शियल करने से, तो मुझे था ही नहीं तजर्बा, ना कोई गाइड करने वाला ऐसा सच था। तो डायरेक्शन में चले गए, प्रोडक्शन में चले गए, राइटिंग में चले गए, एंकरिंग, वीजेइंग में आ गए। हसन शहीद मिर्ज़ा साहब अल्लाह बख्शे, बहुत बड़ा नाम पाकिस्तान वॉइस ओवर इंडस्ट्री का, वो अम्मा के भाई बने हुए थे, और
اکثر ایمبیسیز میں ملاقات ہوتی تھی تو اماں سے کہتے تھے مجھے بچوں کی وائس اوور کا چاہیے, تو میں نے کبھی کافی دفعہ سوچا, پھر انہوں نے ایک دن کہا چلو چلی جاؤ حسن انکل کے ساتھ نا, تو پھر میں حسن انکل کے ساتھ چلی گئی اور پھر وائس اوورس کیے. اس زمانے میں جو کمرشلس تھے, اب آپ جائیں آج سے 20-25 سال پہلے تو آپ کو آئیڈیا ہو کون کون سے جو ہیں وہ برانڈس ابھی تک چل رہے ہیں پاکستان میں. ان کے ٹینا ثانی جی کے ساتھ جنگلس کیے, ثانیہ سعید اللہ بخشے جنید جمشید صاحب کے ساتھ وائس اوورس کیے, اور بے پناہ لوگوں کے ساتھ وائس اوورس کیے, اور بہت لوگوں کے ساتھ کام کرنے کا جو ہے وہ. چھوٹی سی تھی تو گھومتی رہتی تھی ادھر ادھر. مزہ آتا تھا یہ کر کے جب اتنی چھوٹی ایج میں بھی؟ کیا اس میں ڈر نہیں لگتا تھا یا کبھی کہ میں کیا کر رہی ہوں, کچھ سمجھ تھی کہ میں کیا کر رہی ہوں؟ پتہ نہیں کیا گٹی تھی میری, اور کیا اللہ پاک نے ایک اندر ایک ایسا سیل ڈالا تھا کہ کبھی مجھے ہمیشہ لگتا تھا کہ جو کام مجھے کہے گا نا مشکل ہے, میں نے وہی کرنا ہے. اوکے, ہمیشہ سے تھا. I was challenge. I was an athlete. I was a runner, 50 meters, 100 meters. So میرے کپس رکھے ہوتے تھے, اور جب میں سیکنڈ آتی تھی میں کہتی سیکنڈ کیوں آئی. اوکے, شروع سے یہ کمپیٹیٹو, شروع سے ایک ڈبیٹر تھی, تو ایک ہوتا ہے کیا چیز آپ, اچھا چلیں ایسا کریں, کیا چیز آپ نے نہیں کی آپ یہ بتا دیں مجھے. ماشاء اللہ سے I'm so impressed. That's the only thing you didn't do. ماڈلنگ نہیں کی. That's the only thing. اوکے چلیں, ایک چیز ہمیں پتہ چل گئی جو مایا نے نہیں کی, باقی سب ماشاء اللہ سے تھوڑا سب کو ٹچ کر. ہیلو ایتھلیٹ, آپ گولڈ میڈلز اور ٹرافیز سیکنڈ آنے پہ آپ کو افسوس ہو رہا ہے, تو یہ تھوڑا تھوڑا تو نہیں, بہت زبردست. بڑا مزہ آتا تھا. دھوپ میں نا بھاگتے تھے. یہ میں نہیں ریلیٹ کر سکتی, دھوپ میں بھاگتے تھے, اور مزہ آتا ہے. یہ کالے بھپٹ ہوا کرتے تھے نا, لیکن اس زمانے میں نلوں سے پانی پیتے تھے اور بیمار نہیں ہوتے تھے. تھکتے تھے تو وہیں پڑ جاتے تھے, اور کانشیس بھی نہیں ہوتے تھے کہ کلر کیا ہو گیا, کیسا ہو گیا. بیڈمنٹن کھیلتے تھے تو ہم سے لمبی انٹر اسکولس کمپٹیشن ہوتے تھے, تو ہم سے لمبی لمبی لڑکیاں بیڈمنٹن کھیلتے تھے, تو میں ٹگو, تو میں یار کیا یار پھر ہار کے آ گئی, پھر اب کھیلنے کا جنون. لیکن جو لائف گزری ہے نا, اتنا شکر ہے اوپر والے کا, اتنا گریٹیٹیوڈ ہے سسٹم میں کہ اس نے ایک بہترین چائلڈہڈ دیا, جس میں دھوپ, جس میں لوگوں سے بات کرنا, جس پہ سڑک سے اٹھا کر امرود کھانا, جس میں اسکول سے باہر نکل کر انان میں مسالہ ڈال کر کھانا, جس میں اسکول سے باہر نکلیں تو فرینڈ سارے کہ یار آج نا انکل کو دیر کر آتے ہیں, تو ساری ہوا نکال دیا کرتے تھے. سیریسلی آپ کو لگتا ہے سب پتہ ہے ایگزیکٹلی, بٹ آپ نے کر کے ہوا نکل گئی. کون تھے بیچارے انکل؟ کوئی بھی, ہمارے بہت سارے انکلس تھے. ہاں مطلب یار انہوں نے ہمیں یہ نہیں کیا, چارٹ وہ اب ان کو پتہ چل جائے گا, الحمدللہ اللہ کرے حیات ہو. تو ہم کبھی پکڑے گئے بہت دفعہ. اچھا, مجھے اچھی طرح پتا ہے کس نے ہوا نکالی ہے. اور پھر کیا ریئیکشن؟ کچھ نہیں, تو لیٹ ہو گیا, ہمارا کام ہو گیا, ہم نے انجوائے کر لیا, ہم نے کھا لیا پی لیا. چھپ کے دیکھا کرتے تھے کہ اب ان کا ریئیکشن کیا ہوگا. کچھ مزہ تو اسی میں ہے کہ اب دیکھیں یار, اب یہ جب نکلیں گے نا, چلاتے تھے بیچارے, کیا اور کرتے, چل مجھے پتا ہے کس نے پنچر کیا تھا, مجھے پتا ہے کس نے کیا کیا تھا, اور ہم کہتے ہیں کس نے کیا تھا. اور یہ کتنی بڑی تھی, کالج یا اسکول؟ اسکول 4th 5th 6th 7th 8th. تب سے ہی یہ رگ پھڑکتی ہے آپ کی شرارت والی. میں سیٹ پہ بھی یہی کرتی ہوں, آپ نے دیکھا نہیں تھا, بہت مستیاں کرتی ہوں. اچھی بات ہے ماشاء اللہ سے. تو پھر ریڈیو کی طرف کیسے گئی, اور پی ٹی وی کا آپشن کیسے آیا؟ پی ٹی وی, شاہین انصاری ایک انٹرٹینمنٹ کی بہت بہترین سینئر پروڈیوسرز میں سے ایک, اور وہ تھیں شہزاد خلیل صاحب مرحوم کی اسسٹنٹ بھی تھیں ان کی. اور اس کے بعد جب انہوں نے, ان کی چھوٹی بہن اور میری بڑی بہن دیور سینٹ جوزفس لوگ وہاں سے پڑھے تھے, تو انہوں نے اماں کو فون کیا, تو اماں کو سب جو ہے وہ اماں امی انی اس طرح ہی بولتے تھے, مجھے مایا بھیج دیں, مجھے ایک کوئز شو کرنا ہے, لیکن میں چاہتی ہوں کہ اسی ایج گروپ کی اینکر ہو. اچھا, تو آپ نے اینکرنگ سے اسٹارٹ کیا؟ جی, آئی واز اے کوئز اینکر. جی آن ٹی وی. آئی نیور ایکٹڈ فرسٹ, آئی واز اے کوئز اینکر. اور اپنی ہی کلاس فیلوز اور اپنی ہی کلاس کے برابر کے لوگ نا اس میں آتے تھے, اور پھر میرا ریکارڈ بھی بہت لگتا تھا. کیوں؟ کیونکہ میں بھنڈ مارتی تھی. ہاں, کیسے بھنڈ مارتی تھی؟ جیسے کہ انسان کبھی ہوتا ہے نا فیشن میں آتا ہے تو کبھی کاف نہیں نکلتا ہے نا, کینچی ہو جاتا ہے, تو کبھی ہم, حالانکہ اماں کینچی, پی ٹی وی کینچی, اب نکلا نا. ہاں وہ نکلتا آتا تھا, ڈرامے کرتی تھی نا, لیکن آتا نہیں ہے مجھے. تو وہ اس وقت میں پورے مجمع کے سامنے شاہین بھائی جی کی آواز آتی تھی, ان کو کینچی بولنا سکھائیے. کہتی تھی آتا تو ہے مویا خان, تمہیں کیوں اس طرح کی حرکتیں کر رہی ہو, بٹ بہت مزہ آتا تھا. لرننگ پروسیس, اٹ واز آل ویری بیوٹیفل, فل آف مزیدار لرننگس. آج پی ٹی وی کے بہت سارے لوگ, فوٹوگرافر منصور صاحب, وہ ہمیں تصویریں بھیجتے ہیں, تو اسے میری مونچھیں نہیں بنی ہوتی تھیں اور میری آئی بروز کم بنی ہوتی تھی, تو میں عجیب سا بہن کے کپڑے ہوتے تھے, تو وہ آستین نا یہاں تک ہاتھ میرا اندر جا رہا ہے, ویسے کپڑے تھے. میں آپ ہوسٹ کر رہی ہیں؟ ہم لوگ ہوسٹ کر رہے ہیں.
اور میرا ایک بڑا مشہور تھا, لوگ میرا مذاق اڑاتے تھے, جی ساتھیوں, جی ساتھیوں, کیوٹ. بہت مزہ آتا تھا. پہلی شوٹ تھی, مہینہ خان میری گیسٹ تھی. واو. اور میں تنہائیاں کے بعد یا دھوپ کنارے کے بعد؟ نہیں, تنہائیاں, دھوپ کنارے سب کے بعد. اچھا, اس کے بھی سب کے بعد, بیکاز وہ تو بہت پہلے, بہت پہلے کی, بہت پرانی بات ہے. تو وہ اینڈ شی واز مائی گیسٹ, اور میں اس پر نا انٹرو دے رہی ہوں, ہڑپ پیچھے گر گئی, اور ساری آڈینس برابر کے لوگ کوئی آڈینس کی, تو میں گر بھی جاؤں تو کوئی فرق نہیں پڑتا. آپ کی تو لائیو آڈینس اسٹوڈیو ڈی پی ٹی وی, سب سے بڑا اسٹوڈیو, سب سے بڑا فلور. بہت بہادر تھے بھیا آپ لوگ. تو گر گئے, وہ ہم بیٹھے جھاڑا اپنے آپ کو, پھر دوبارہ شروع کیا. تو بڑا مزہ آتا تھا اس طرح کی چیزوں میں. اور مجھے یاد ہے کہ ہمارے جو میئر ہیں, انہوں نے بتایا کہ میں آپ کے شو میں آیا تھا اور میں اسکریبل جیت کر گیا تھا. ابھی والے جو میئر ہیں؟ جی جی. واو, اوکے. تو جو مرتضیٰ وہاب صاحب ہیں ہمارے میئر, انہوں نے مجھے اس دن بتایا کہ میں تو آپ کے شو میں آیا تھا اور میں کچھ جیت کر بھی گیا تھا. اوہ, میں نے کہا نہ کریں. کہتے ہیں ہاں کیا آپ نے جیتا کیا تھا؟ کہتے پتہ نہیں, لوڈو تھا, اسکریبل تھا, کیا تھا, اتنے بڑے بڑے لوگ آپ کے شو میں آتے تھے, آپ کیا بات کریں. سیریسلی. تو نہیں, وہ بڑے بڑے لوگوں کے شو میں آتے تھے. یہ بات بھی صحیح ہے. کیا کہتی ہیں, اچھا ساتھیوں لیٹس کریکٹ اٹ, اچھا ساتھیوں لیٹس کریکٹ اٹ. مجھے یہ بتائیں, تو ٹی وی پہ آپ آ رہی تھی تو کالج میں آف کورس اب سب کو پتا ہوگا کہ یہ ہماری تو اسکول سے ہی, ہاں, تو کیسا ریئیکشن تھا, لوگ پہچانتے تھے, سیلیبریٹی وہ تھا شروع میں, لیکن اس کا فائدہ اٹھاتی تھی کبھی کہ میں نے زیادہ پڑھائی نہیں کرنی, پاس کر دیں, یہ کر دیں, وہ اس کلاس میں؟ یہ تو کبھی ہمت نہیں ہوتی تھی. شرارتی بہت تھی. ٹیچرز یوزڈ ٹو لو می بیکاز میں بہت شرارتی تھی. بٹ مستیاں یہ کرتی تھی کہ ہم لوگ اسکول میں نا کھانے پینے کے بڑے سے آپ کو بتایا کہ ٹائر پنچر کرنا ہمارا مشغلہ تھا. اور ہم جب اپنے اسپورٹس کی پریکٹس کرتے تھے تو ہمارے ایک زمانے میں پھر بیکن ہاؤس میں یہ ہوا تھا کہ کلاسز چھٹی کے بعد ایکسٹرا کلاسز ہوتی تھیں جو کہ ڈرامیٹکس تھیں اور کتھک کی تھیں. تو کتھک کی ہماری ٹیچر نگر چودھری جی تھیں, ڈرامیٹکس کی ٹیچر راحت کاظمی سر تھے. تو ان لوگوں سے ہم نے اس وقت بڑا مزہ آتا تھا سارے کلاس میں, جو بھائی تو میں بھی لوں گا, چلو ہم بھی لیتے, چلو ہم. تو ہم لوگ تو جب سر راحت کاظمی آتے تھے تو کرش نا, کرشڈ اور کرشڈ انٹو اسمال پیسز والا کرش ہوتا نا. سر آتے تھے ہم تو ڈرامیٹکس چھوڑو, ہم سر کو دیکھتے تھے, مطلب یوں ہوتا تھا ہم لوگ, he still is so handsome. I mean ان کا اس وقت تو بالکل ہی, ہم تو oh my god کیا بات ہے. اور کبھی کوئی ہمارے آ جاتا ہمارے اسکول میں, ہم تو پاگل ہی جاتے تھے نا بالکل. لیکن میرا ایسا اتنا نہیں تھا بیکاز آئی واز اے ویری عام سا بندہ نا, میرا ایسا کوئی ٹینشن نہیں تھا. کبھی وہ دماغ پہ نہیں چڑھا تھا؟ آپ اگر میری اماں سے مل لیں تو دماغ کے 5 کلومیٹر بھی نہیں آ سکتا وہ, جسے کہتے ہیں ایٹیٹیوڈ, نہیں آ سکتا. چپل آئے گی رکھ کے, اور ان کو اب ذرا سکون ہو جاتا ہے, ہاں میری تربیت تھوڑی بہت صحیح ہو گئی. نہیں, بہت اچھی. اچھا, تو پھر ایکٹنگ کا کیسے خیال آیا؟ یو وانٹیڈ ٹو گو ٹورڈز دیٹ سائڈ, یا اپرچونٹی آئی, کیسے ہوا وہ؟ ایکسپلور کرنا تھا. غضنفر صاحب جی بالکل ایکسپلور کرنا تھا. ہوسٹنگ سے میں نہیں کبھی بھی نہیں. بس اس وقت آئی واز ود غضنفر صاحب. ہم سب جتنے بھی بیچ کے لوگ تھے غضنفر صاحب کے ساتھ تھے. تو ہم غضنفر صاحب کو سب سے ان کو سہرا اس بات کا جاتا ہے کہ انہوں نے بہت ٹیلنٹ جو ہے نا وہ انٹروڈیوس کرایا مارکیٹ میں. بہت لوگ جو آج بہت اچھا کام کر رہے ہیں اور ابھی تک کام کر رہے ہیں یا اپنے آپ کو ایوالو کر رہے ہیں, اس میں غضنفر صاحب کا بہت بڑا ہاتھ ہے. انہوں نے ہم لوگوں کو تب سکھایا جب کوئی اور نہیں ہوتا تھا. تو کہتے تھے جاؤ کیمرہ اٹھاؤ, جا کے شوٹ کرو, ایسے کرتے تھے, جاؤ جا کے ایڈٹ کرو, جاؤ جا کے خود ڈائریکٹ کرو, اس طرح کر کے وہ رسک لیتے تھے. آئی واز اسٹل اسٹڈنگ اینڈ ہی میڈ می ہیڈ آف انڈس میوزک. کہ ہم لوگ تو ایسے ہی پوچھے تھے اچھا لانچ کون کرے گا, تو کہتے ہیں تم. تو وہ وہاں سے ہم نے جو ہے وہ انڈس میوزک بنایا اور پڑھتے بھی تھے. 3 بجے کے بعد چھٹی ہوتی تھی, پھر آ کے چینل بھی دیکھتے تھے. تو بہت ساری چیزیں بہت چھوٹی سی عمر میں کرنا شروع کر دی تھیں. تو وہ لوگ کہتے ہیں نا آپ کو بچپن سے دیکھ رہے ہیں, تو میں بھی تو بچپن سے آ رہی ہوں. تو وہ اس وقت وہ کہہ رہے تھے ریمیک ایک محبت سو افسانے کا, اشفاق احمد صاحب مرحوم بابا جی کا لکھا ہوا تھا. تو انہوں نے کہا کہ نجم الزمان صاحب تھے اور انہوں نے کہا کہ نہیں مجھے مایا کو لینا ہے, ماہی کا نام ہے. تو وہ آپ کو شاید گانا یاد ہو, کبھی تو نظر ملاؤ. تو وہ شگفتہ اجاز جی, حسن اور میں اس میں تھے. اور اس کی سٹوری بہت ہی پیاری تھی کہ ایک ینگ لڑکے کو جو کہ اپنے ارلی 20s میں ہے یا اپنے لیٹ ٹینز میں ہے, اس کو اپنے سے تھوڑی سی بڑی عمر خاتون سے عشق ہو جاتا ہے. اور اس کی جو کزن ہوتی ہے جو کہ میں تھی, اور اس پر انہوں نے اس وقت آشا بھوسلے اور عدنان سمیع خان سے رائٹس لیے تھے فار دس سانگ.
Okay. So it was a beautiful, I mean, I've been blessed Project. with great OSTs. وہ بھی اور پھر ایک بار کہو تو یہ دونوں گانے بڑے میرے لیے لکی رہے. اور اب مائری. If you see کہ it's a constant, you know, continuity ہے میرا خیال. True. So this is how I started acting. تو پھر اس طرح ایکٹنگ میں مزہ آیا, you wanted to continue, لیکن پھر ہوسٹنگ کی طرف دوبارہ چلی گئی آپ. جی. I kept on doing anchoring for shows, Ramzan, morning, quiz, documentary, social issues, سب پہ کیا. انٹرٹینمنٹ کیا, انٹرٹینمنٹ پہ سوشل ایشوز کیا. سو اٹ واز جسٹ اینکرنگ اینڈ ایکسپلورنگ ادر پارٹس اینڈ ادر ٹرائب, بیکاز اینکرنگ میں بھی کتنی بہت شاخیں ہیں نا, بہت شاخیں ہیں. ان سب شاخوں کو ایکسپلور کیا, اللہ کا شکر ہے, اور سیکھا, بہت کچھ سیکھا. اور ابھی میں نے جو واپس آنے کے بعد مارننگ شو کیا وہ نیوز کا تھا, بالکل ڈفرینٹ طرز کا, بالکل ڈفرینٹ اسٹائل کا, ڈفرینٹ فارمیٹ کا, اس میں بھی سیکھا. پھر ایکٹنگ کی طرف آ گیا. اور اب ایکٹنگ ہی کنٹینیو کریں گی اور یا کچھ چل رہا ہے؟ نہیں, ہم دیکھیں گے صبح صبح آپ کو کہیں. مجھے آپ روز میسج کر لیا کریں, میں آپ کو تصویر بھیج دوں گی. لیکن you know, I am not planning as such. But if something comes, whatever may come my way, I will see, ask guidance, and I will do it. اچھا, میں آپ سے ملی اور پھر ہماری اس دن فون پہ بھی بات ہو رہی تھی, تو آپ نے کہا کہ مجھے آپ سے بہت اچھی وائبز آتی ہیں, یو نو, آپ کی اورا بہت اچھا ہے. مجھے اتنا وہ انٹرسٹنگ لگی آپ کی یہ بات, اور میں سوچ رہی تھی کہ یہ بیکاز آپ نے صرف ایسے نہیں کہا تھا جیسے نا کہ ایسے ہی بول دو لائن, یو ایکچولی بلیوڈ ان واٹ یو سیڈ. تو یہ کیسے آتا ہے جب انسان نے زندگی میں اتنا کچھ دیکھ لیا ہو, تو پھر یہ اسٹیج ہو جاتی ہے جہاں آپ لوگوں کی وائبس فیل کرنے لگتے ہیں, آپ لوگوں سے ایک کنیکشن ہوتا ہے, کیا ہاؤ ڈز اٹ ہیپن, آپ کا کیا پروسیس تھا؟ رابعہ, ایسا نہیں کہوں گی کہ زندگی نے مجھے سکھایا اور مجھے آ گیا اور میں کوئی ایکسپرٹ ہوں. نو, آئی ایم جسٹ اے نو بڈی. وائبس ہر انسان کے اندر ہوتی ہیں, کیچ ہر انسان کرتا ہے, ویدر یو چوز ٹو لسن اینڈ انڈرسٹینڈ اینڈ ریسیو اور ناٹ, دیٹس اپ ٹو یو. آپ بچپن میں کسی کے گھر جاتے ہیں, آپ کو اچھا لگتا ہے, آپ بچپن میں کسی سے ملتے ہیں, آپ کو اچھا لگتا ہے, کبھی آپ کسی سے ملتے ہیں, مجھے نہیں پسند. اب آپ اس کو کیونکہ ڈسائفر نہیں کر پاتے ہیں کہ آپ کو کیا پسند نہیں ہے, آپ کہتے ہیں بس مجھے پسند نہیں ہے. آپ کو کیا انسان کی کوئی بات پسند نہیں آئی, اس کا انداز پسند نہیں آیا, آپ کو اس کا لباس پسند نہیں آیا, دیٹس اپ ٹو یو. آپ یہ دیکھیں, ہاں یار اس نے فلاں وقت پہ وہ بات صحیح نہیں کی تھی. You cannot hate a person just on an incident. It's the vibe that's speaking to you. You choose to ignore, like red flags. Yeah, that's true. Yeah. لیکن مجھے یہ بھی لگتا ہے کہ کبھی کبھی ہاں زندگی سے گزر کے نا آپ تھوڑے کیئرفل بھی ہو جاتے ہیں, کاشیس بھی ہو جاتے ہیں, اوپن ہو جاتے ہیں. کاشیس نہیں ہو جاتے آپ؟ نہیں, کیا کریں گے کاشیس ہو کے. پہلے ہم کانشیس ہے تو تبھی تو بہت سارے پھر بھی ہوئے نا, پہاڑ اور آگے بم گرے نا, سنبھل کے چل رہے تھے, کچھ گر نہ جائے, جہاں ہوئے وہیں سے آیا. تو ابھی بھی ہوگا, آگے بھی ہوگا, بٹ یو ول بی ریڈی. ہاں ٹھیک ہے, اینی تھنگ کین ہیپن ود ٹائم اینڈ ایکسپیرینسز اینڈ ایج, دیٹ وین یو ایوالو اینڈ گیٹ میچور, آپ کو یہ ہو جاتا ہے ہاں یار ہوگا, ہوتا ہے, اٹ از پریٹی نارمل, دیز تھنگز ول ہیپن ٹو یو. ہو سیڈ, میں اکثر لوگوں سے کہتی ہوں کس جگہ تھا اللہ میاں کے پاس سے, آپ جب آئیں گے آپ کہیں گے جاؤ تمہارے لیے لال فرش بچھایا جا رہا ہے. نہیں ہے, it is here, we are here because there are challenges. گزرنا تو پڑے گا whether you like it or not. Yeah, true. That's what I believe. میں آپ کی کچھ انٹرویوز سن رہی تھی, سیلف لو بہت ماشاء اللہ سے آپ اس کی بات کرتی ہیں, وہ لگ بھی رہا ہے, اتنی پازیٹیوٹی ہے آپ کی باتوں میں, آپ کی اوور آل یو نو پرسنالٹی میں, اورا میں, مجھے لگتا ہے. تو یہ کیا پروسیس تھا, ہاؤ ڈیڈ اٹ ہیپن, یہ سیلف, بیکاز یہ کہنا آسان ہوتا ہے سیلف لو, مجھے لگتا ہے ایک پورا پروسیس ہے جس کے تھرو آپ گزرتے ہیں. واٹ از دا فرسٹ اسٹیپ دیٹ یو وڈ سے ٹو ڈیولپ سیلف لو ان یو, جو تمام, بیکاز آج کل ہم لڑکیوں کو یہی کہتے ہیں نا, بلکہ لڑکوں کو بھی یہی کہنا چاہیے کہ کوئی اور آپ کے ساتھ زیادتی نہ کرے, کوئی اور آپ کو فار گرانٹیڈ نہ لے. اٹس امپورٹنٹ ٹو ڈیولپ سیلف لو. ایسا نہیں ہوتا کہ ہم پہلے دن سے ایسے ہوں. آپ تھیں پہلے دن سے ایسے؟ مجھے نہیں لگتا. نہیں, اٹس اوور ٹائم نا. تو کس پوائنٹ پہ ایسا ہوا آپ نے سوچا بس اب مجھے یہ ایک کانشیس ایفرٹ کرنی ہے؟ جب آپ وہ پیار, وہ اٹینشن, وہ امپورٹنس, وہ ویلیو دوسروں سے چاہتے, جیسے کہ میں ایکسپیکٹ کروں کہ میں آؤں اور رابعہ مجھے وی آئی پی ٹریٹمنٹ ہے, یو نو, مجھے کیا چاہیے آپ کو بتائیے, یہ وہ, اور میں خود سے دل میں آپ کے لیے وہی فیلنگ نہ رکھوں اور اپنے لیے بھی نہ رکھوں. پہلے اپنے آپ سے
پیار تو کیجیے, اور اگر آپ کو نہیں سمجھ میں آتا کہ آپ اپنے آپ سے پیار کیسے کریں تو یہ سوال کیجیے کہ آپ کو اگر چوائس دی جائے گی تو آپ اپنی جیسی بیسٹ فرینڈ چاہیں گی؟ انٹرسٹنگ. Would Maya want to be her own or only friend? Would you want to be Maya's friend if you were someone else? تو کبھی کبھی آئے گا no یار مایا تمہیں بہت غصہ آتا ہے, تمہیں بلا وجہ تم جو ہے وہ چڑ جاتی ہو, تم فلپ کر جاتی ہو. دس از لائک اولڈ مایا, رائٹ؟ اینڈ ناؤ الحمدللہ خود سے اپنے آپ کے ساتھ بات کرنا بیٹھنا اتنا پسند ہے کہ میں لوگوں میں بہت زیادہ نہیں بیٹھتی ہوں, میں اپنے آپ میں رہتی ہوں. آئی لو مائی کمپنی, آئی انجوائے مائی سیلف, آئی لائک ٹاکنگ ٹو مائی سیلف. کیا بات کرتی ہیں اپنے آپ سے؟ گروتھ کی. اوکے جی چلو آج یہ کیا, آج ہم نے نکلنا ہے, آج انشاءاللہ رابعہ کے ساتھ اچھا سا انٹرویو کریں گے ہم دونوں. اب میں اپنے آپ سے باتیں کرتی ہوں, ہم دونوں یہ کریں گے, اچھا دکھنا ہے, پازیٹیو رہنا ہے, رسپیکٹ دینی ہے, گریٹیٹیوڈ یاد رکھنا تم نے دینا ہے. اپنے آپ سے اس طرح بات کرتی ہوں میں. اینڈ لسن, نو بڈی از کلوز ٹو یو لائک یو آر ٹو یور سیلف. اپنا خیال رکھنا, اپنا مائنڈ سیٹ پازیٹیو رکھنا, خود کو نیگیٹیوٹی سے دور رکھنا, اچھا کام کرنا, آگے بڑھنا, یہاں سے شوٹ کروانا, شوٹ پر سب سے اللہ کا شکر ادا کرنا تمہارے پاس بہت کچھ کرنے کو ہے. ٹرو, یہ بہت بڑی بات ہوتی ہے. اسٹیگننٹ ہونا مردہ کی نشانی ہے. کیپ آن موونگ, ایوالو, ڈو سم تھنگ اور دی ادر. اگر وہ جو آپ چاہ رہے ہیں وہ نہیں ہو رہا ہے, اور وہ ہو رہا ہے جو آپ نہیں چاہ رہے ہیں, یا وہ ہو رہا ہے جس کا آپ کو علم نہیں تھا, یا وہ ہو رہا ہے جو آپ کے لیے سرپرائز تھا, تو مان لو نا جو ہونا ہے وہ اسی کی مرضی سے ہونا ہے. ٹرو. Have that faith. Have that faith کہ واٹ ایور, جب آپ مانتے ہو کہ پتا بھی اس کی مرضی کے بغیر نہیں ہل سکتا, تو میں آج ادھر رابعہ کے پاس کیسے بیٹھی ہوں اگر اس کی مرضی نہیں تھی. چاہا تو میں نے پہلے تھا کہ میں رابعہ کے شو میں جاؤں, کیوں نہیں ہوا؟ اس کی مرضی نہیں تھی. Wasn't the right time. My guru says, she is my mentor in life, she says trust the process. Trust the process. It is a process. Whether I like it or I don't like it, Rabia, I will have to go through it. Rather accept it. Calm down. Take a deep breath. You have to go through it. Either whine or say, okay, life, I'm ready. Bring it Throw on. more. I'm ready. Bring it on. Bring it on. Bring it on. And that's it. آج یہ فائر کہیں سے خریدی نہیں ہے. آج یہ فائر کہیں کسی نے مجھے دان میں نہیں دی ہے. یہ فائر مجھے اوپر والے نے دیا, کیونکہ وہ میں مانگ رہی تھی اس سے. اللہ وہ طاقت دے دے, وہ بنا دے کہ تیرے علاوہ کسی کا محتاج نہ رہوں میں. آپ مانگتی تھی, دعا مانگتی تھی. میں آپ نے کتنی زبردست بات بولی ہے. میں اکثر یہ کہتی ہوں, یہ بھی ہمیں مانگنا ہے اللہ سے کہ اللہ ہمیں یہ کرنے کی ہمت دے دے. دعا کا بھی تو پروسیس ہے باس. اللہ مجھے ترقی دے دے, اللہ مجھے گھر دے دے, اللہ مجھے گاڑی دے دے. اللہ نے مجھے 80 سال کی عمر میں دیا, فرض کریں, ایگزامپل دے رہی ہوں, تو اللہ میں اب دے رہے ہیں, اب تو میرے اندر ہمت ہی نہیں رہی گاڑی چلانے کی, اب گھر ہینڈل. تو اللہ نے کہا تمہیں میرے دینے پر یقین نہیں تھا تو بولتے نا کہ ابھی چاہیے. اللہ مجھے ایسا گھر چاہیے جس کی کھڑکیاں ایسی ہوں, جس کا دروازے ایسے ہوں, جس کا رنگ ایسا ہو, جس میں لان ہو تو اس میں ایسے پودے ہوں, گاڑی ایسی چاہیے, اس کا ایسا ٹائر ہو. اینڈ دس از پاور آف مینیفیسٹیشن, لا آف اٹریکشن. یو ہیو ٹو بلیو ان ہم کہ وہ دے گا. میرا کام مانگنا ہے, اس کے منگتے ہیں. اب اس بات سے ڈینائی کر رہے ہو, تاڑی مرضی, اپ ٹو یو. آپ نے اتنی پیاری بات بولی ہے کہ مجھے گھر میں اتنی کھڑکیاں اور میرا لان ایسا ہو. ہم لوگ نہیں کرتے, بس ہم وہی کرتے ہیں, اللہ بس گھر دے دے, اللہ بس گاڑی دے دے, کب دے دے, اور کب دے دے. اور کتنی اچھی بات, مجھے لگتا ہے اتنا اچھا کنیکشن اور ڈیپ ہوتا ہے وین یو گو ان ٹو دیز ڈیٹیلس, بیکاز دین آپ ایکچولی کانورسیشن کر رہے ہوتے ہیں رادر دین وہ رٹی رٹائی دعاؤں کے بجائے. اب ایک اور لیول لیجیے, پیش خدمت ہے. ٹھیک ہے, بتائیے. اسی دعا کے ساتھ اب کہ اگر تو سمجھتا ہے میرے لیے اچھا ہے تو آپ دے دے. ٹرو. یہ جب تو دے تو تجھے لگے میرے لیے اچھا, ٹینشن ہی نہیں. میں تو پتہ ہے میں ایک نیا چیز شروع کیا. میں نے کہا اچھا ٹھیک ہے, مجھے یہ نہیں مل رہا, اس کا مطلب ہے جیسے یو سیڈ اٹس ناٹ دا رائٹ ٹائم, ابھی ویٹ ہے. بالکل, اب وہ نہیں مل رہی, نہیں ہو رہا نا, تو یہ اٹس کلیئر نا کہ وہ اللہ نے ویٹ, یا پھر اللہ مجھے اس سے بہترین کوئی چیز دے گا, اور دے گا انشاءاللہ دے گا, کیونکہ اس سے زیادہ آپ کو کوئی پیار نہیں کر سکتا اور کرتا کوئی نہیں کر سکتا. یہ کہہ دیا ہے, یہ ایمان ہے کہ وہ ہماری سگی ماں سے 70 گنا زیادہ پیار کرتا ہے, تو وہ جو گھر میں لیٹی ہوئی ہیں ان سے بھی زیادہ پال تو وہ کرتے ہیں. Have that love for him. Have that faith in him. ان سے زیادہ آپ کو کوئی پیار نہیں کر سکتا.
But what was the process of developing this faith? सबसे ज़्यादा जब आप ऐसे वक्त में हों और आपको लगे कि मेरे आसपास कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो मेरी मदद कर रही हो, कोई ऐसी चीज़, कोई ऐसा इंसान, कोई ऐसे हालात, और उस वक्त आप उससे मांगे कि मुझे अपनी कुर्बत अता कर। और जब आपको अपनी कुर्बत अता करता है, वो अता होती है, जब आपको वो अता हो जाती है तो फिर आप उस प्रोसेस में आ जाते हैं। तो उससे उसकी कुर्बत मांगे, क्योंकि वो तो माफ़ करता रहता है बार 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 बार, उससे उसकी क्लोजनेस मांगे। वो मैं वही कह रही हूँ, ये भी मांगना पड़ते हैं आपको ऑटोमेटिकली। कभी अल्लाह दे भी देता है किसी को, लेकिन अगर लटक जाए ना, लटक जाए, माँ से नहीं लटकते, माँ से नहीं जिद करते, तो उससे भी जिद करे ना। चाहिए आप दो मुझको, मुझे अपना प्यार दो, मुझे अपनी कुर्बत दो, और आप मुझे अभी दो, मुझे भी चाहिए। करें उससे लाड, किसने मना किया है? सही बात है, हम नहीं करते हम तो हम क्या करते हैं क्या नहीं करते, मैं तो डिटेल में नहीं जा सकती। मैं तो बात करती हूँ स्टार्ट्स फ्रॉम मी, व्हाट डू आई डू। मैं किसी और पे क्या उंगली उठाऊँ, मैं अपनी बात करती हूँ, मैं क्या करती हूँ, मैं क्या कर सकती हूँ, और मुझे ये नहीं पता चलेगा कभी राबिया मुझे क्या करना है, मुझे ये पता ज़रूर चलेगा कि मुझे क्या नहीं करना। क्या नहीं करना इज़ मोर इम्पोर्टेंट देन क्या करना है। ये भी एक स्टेप है, एक स्टेप है। प्रिकॉशनरी मेजर्स हैं, क्या नहीं करना, ये नहीं करना, पुरानी गलतियों को नहीं दोहराना, नई गलतियाँ करो, वो सेट करो। यू वेंट थ्रू थायराइड, जी अभी भी है आप? जी वो तो जब मैं आपकी कहानी भी सुनती हूँ, सोचती हूँ उसके बारे में, और आपने बहुत ओपनली चीज़ें शेयर भी की हुई हैं, तो एक क्वेश्चन जो मेरे जहन में आता है, अक्सर ना जब आप चैलेंजेस से गुजर रहे होते हैं तो आप कर रहे होते हैं रिएक्ट, आपको कभी कभी ये नहीं पता चलता कि शायद आपकी बॉडी में एक मेडिकल कंडीशन है जिसकी वजह से आप ऐसे कर रहे हैं। दैट्स ऑल्सो पार्ट ऑफ द रीज़न कि आप ऐसे बिहेव करें। बिल्कुल हम लोग कभी कहते हैं ओ नहीं ये तो पर्सनैलिटी ऐसी, ओ इस पर फेज़ आया, उस पर डिप्रेशन हुई। आपके साथ भी ऐसा कुछ हुआ था? फॉर ऑल दोज पीपल जो सुन रहे हैं हमें अभी, कि अगर हम इसमें थोड़ा सा उनको गाइड कर सकें कि कभी कभी हमें ज़रूरत होती है कि हम चीज़ों को थोड़ा सा मोर लॉजिकली देखें, रादर देन जस्ट सेइंग कि हाँ कुछ बुरा हुआ है तो डिप्रेशन है या वो है, बट एक्चुअली शायद एक अंदर से कुछ बॉडी डिप्रेशन होता है, कता कलामी माजरत, डिप्रेशन होता है, ठीक है। लेकिन क्या आपको डिप्रेशन किसी मेडिकल कंडीशन की वजह से हो रहा है, या किसी इमोशनल कंडीशन की वजह से हो रहा है, या किसी एक्सपीरियंस की वजह से हो रहा है, उसको डिसाइफर करने। जैसे कि अगर आपको लगता है कि आप उठ रहे हैं सुबह और आप लेथार्जिकनेस आपको फील हो रही है, हो सकता है आयरन डेफिशिएंसी हो। ठीक, गेट योर ब्लड टेस्ट डन। आपके लिए हैं आप लोग, आपको अगर लगता है कि आप बिला वजह में गुस्सा कर रहे हैं, आप सुबह उठते हैं आपको थकन हो रही है, आपको नींद आ रही है, या आपके मूड स्विंग्स हो रहे हैं, या अचानक से आपको लगता है कि आपको रोना आ रहा है, यू माइट हैव थायराइड इशू, बट गेट इट चेक्ड। चेक कराइए, ब्लड टेस्ट करवाइए, आयरन चेक करवाइए, TSH कराइए, थायराइड प्रोफाइल कराइए, लेकर जाइए एंड्रोक्रिनोलॉजिस्ट के पास, लेकर जाइए किसी मेंटल हेल्थ एक्सपर्ट के पास, लेकर जाइए किसी काउंसलर के पास, एंड दे विल हेल्प यू। बट यू हैव टू नो हाउ यू कैन हेल्प। आप अपनी खुद मदद कैसे कर सकते हैं, पहले पता कीजिए। बस मुझे हो रहा है, बस मुझे हो रहा है, नहीं, ऐसे नहीं होता, कोई रीज़न होता है। मुझे नहीं पता था हो रहा है। मैं ये पूछने वाली थी, आपको कैसे अंदाज़ा हुआ कि मैं काम पे थी, आई वाज डूइंग मॉर्निंग शो फॉर एक्सप्रेस, मेरे वेट अचानक से बढ़ना शुरू हो गया, मुझे अपने कपड़े नहीं आना शुरू हो गए, डिज़ाइनर से कपड़े जो हमें टाइट होना शुरू हो गया, मुझे लगा पता नहीं क्या गुस्सा आ रहा है और भूख भी लग रही है और अजीब सा हो रहा है। फिर मुझे किसी डॉक्टर ने कहा, फिर डॉक्टर ने मेरे जनरल फिजिशियन थी, उन्होंने कहा आई थिंक तुम्हें थायराइड्स का मुझे लग रहा है, गो टू एंडोक्रिनोलॉजिस्ट। उनके पास गए, उन्होंने टेस्ट लिख के दिए, टेस्ट करवाए, चेक करवाया, पता चला थायराइड्स है। और आप समझ रही थी कि कोई जिंदगी की जो सिचुएशन है उससे मैं कर रही हूँ, तो इसलिए मेरे ऊपर ये सब हो रहा है। हाँ, बट हुआ जिंदगी की सिचुएशंस था। मुझे पोस्ट ट्रॉमा हुआ था भाई की डेथ के बाद। ओके, दैट्स व्हाट डॉक्टर सेड कि आपको पोस्ट ट्रॉमा हुआ है। तो जब आपको ट्रॉमा से आप गुजरते हो और आप अंदर से बाहर नहीं निकालते हो, आप वेंट नहीं करते हो, तो ये होता है। आप चेक करा लो, आप बोलो, आप बात करो। आप बात नहीं करते हो, अंदर अंदर रखते हो, वो आपके लिए बीमारी बन जाता है। तो यू हैव टू गेट इट आउट ऑफ योर सिस्टम, फेस इट। हो गया, कोई बात नहीं। अब अभी मुझे मेरा वजन बहुत बढ़ गया था, बट अब जब मैंने किया, ख्याल किया, डाइट कंट्रोल की, सब कुछ किया, तो थायराइड कंट्रोल में है। हमारी बॉडी हमारा बहुत साथ देती है, हम थैंक यू नहीं कहते उसको। ट्रू, सही कह रही हैं। स्टार्ट सेइंग थैंक यू टू योर बॉडी, योर माइंड, योर बोन्स, योर जॉइंट्स, योर मसल्स, योर नर्व्स। आपके जितने भी आज़ा हैं उनको शुक्रिया अदा करें, उन्होंने बड़ा आपका साथ दिया है। ख्याल रखिए उनका, एंड टेल देम आई विल टेक केयर ऑफ यू। ऐसे करती हूँ अपने साथ, आई टेक केयर ऑफ यू, डोंट वरी।
थैंक यू सो मच फॉर बीइंग कहाँ से आती हैं सारी बातें? पता नहीं ये जो गुरु है वहाँ से कुछ आती है, कहाँ से आती है? उन्होंने बहुत कुछ सिखाया आप जिंदगी खुद बन गई हैं वैसे, आपको पता है ना, यू शुड स्टार्ट अ यूट्यूब चैनल ऑन दिस, मतलब यू नो ये सारी बड़ी सच में इंटरव्यू की जगह ये बड़ा मोटिवेशनल सच में सेशन हो रहा है। सीरियसली मैं आपसे मजाक करूंगी इतनी सीरियस चीज पे, आप मुझे बताएं। मैं मजाक करूं तो फिर राहत काज़मी पे या किसी और क्रश पे करूंगी, इस पे थोड़ी करूंगी मैं। हाय क्या याद दिला आसिफ रज़ा मीर बिल्कुल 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 सर तो क्या मतलब उनके पास सब न्यू गुजरती थी सर। सोचिए और कौन कौन था उस टाइम पे। अरे ये तो हमारे लिए मतलब हम तो इनको यूं देखते थे, स्टूडेंट्स थे ना तो हम यूं देखते थे, तो मतलब God bless you all. I mean, Okay, seriously. so coming to कि thyroid was an issue Yeah. and you started treating it. So अगर आप भी किसी ऐसी चीज़ से गुजर रहे हैं तो आप यहाँ से गाइडलाइंस ले सकते हैं। बिल्कुल आप जाइए डॉक्टर के पास, आप टेस्ट कराइए, आपको लगता है सिम्टम्स हैं आप जा सकते हैं। I have an entire team who helps people with weight loss and weight loss program and because मैं counseling भी करती हूँ. I am a diet coach as well. I try to help people. क्योंकि मैं देखती हूँ कि लोगों को जो मेरी क्लाइंटल्स हैं उनको सबसे बड़ा इशू साइकोलॉजिकल, इमोशनल और मेंटल है, क्योंकि जब आपका वज़न बढ़ता है तो आपको जिस दर्द से गुजरना होता है वो सिर्फ आप ही जानते हैं या वो जो गुजरा हो वो जानता है, तो मैं उस दर्द से गुजरी हूँ, सो दैट इज़ व्हाई इट्स रिलेटेबल। एंड टू फोल्ड होता है, एक तो आप खुद स्ट्रगल कर रहे होते हैं और दूसरा जो बॉडी शेमिंग आपके आसपास से होती है आपको इनडायरेक्टली और डायरेक्टली, ये भी मैंने देखा है बहुत ज़्यादा। आपको लगता है एज बिकॉज आप पब्लिक फिगर हैं, हमारी ऑडियंस कभी रुकेगी बॉडी शेमिंग पे या ये नहीं होगा कभी भी? दिस इज़ समथिंग दैट वी विल जस्ट हैव टू लिव विद। देखिए ऐसा नहीं है कि नेगेटिविटी पहले दुनिया में नहीं थी, शुरू से है, ठीक है, अबद से है, तो क़यामत भी तो किसी वजह से आनी है, ठीक है, वो भी एक नेगेटिविटी है ना जिसकी वजह से बढ़ेगा, बहुत कुछ बढ़ेगा, नेगेटिविटी बढ़ेगी, बुराई बढ़ेगी, तो ये भी पार्ट ऑफ द प्रोसेस है। इफ़ इट इज़ हैपनिंग इन योर लाइफ एंड इट्स बगिंग यू, तो आप वो कैसे रिएक्ट कर रहे हैं वो कंट्रोल नहीं कर सकते, आप खुद कैसे रिएक्ट करते हो आप वो कंट्रोल कर सकते हो। मुझे बहुत बॉदर करता था, मुझे बहुत बक करता था, मुझे बहुत तंग करता था लोगों का नफ़रत भरे अल्फाज, अंदाज, जुमले, अब मुझे परवाह नहीं। अब नहीं है, उनके लिए दुख होता है, लाइक आई हैव सेड बिफोर, आई फील सॉरी फॉर देम, दैट्स ओके, दैट्स देयर जर्नी। वर्ड्स मेक योर लाइफ whatever you want to make it. आपके अल्फाज आपका रास्ता चुनेंगे, आपके अल्फाज आपके चेहरे पर नज़र आएंगे, आपके अल्फाज आपकी आंखों से टपकेंगे और झलकेंगे और आपके अल्फाज आपके अंदाज में नज़र आएंगे। क्या मुसीबत है, क्या बकवास है, अभी आफत आ गई है, ये सारे नेगेटिव लफ्ज़ हैं, ये अल्फाज छोड़ दीजिए कहना। जहन्नुम हो गई ज़िंदगी, पता भी नहीं है हमें जहन्नुम में होगी कैसी ज़िंदगी। बकवास, व्हाट इज़ बकवास? क्या मुसीबत क्या होती है पता है? जाके पूछें, जो लोग मुसीबतों में पड़े हुए हैं उनसे पूछें, इनके पास घर नहीं है, खाना नहीं है, पानी भी नहीं है, साफ भी नहीं है। मुसीबत में तो वो हैं, हम ठंडे बैठ के बोल रहे हैं यार क्या मुसीबत है यार। योर वर्ड्स विल डिफाइन योर जर्नी। मैं आपकी बातें सुनने मुझे लग रहा है जैसे आप ना रोज़ रिमाइंडर्स भी देती होंगी अपने आप को, डेली एफर्मेशंस टू स्टे पॉजिटिव एंड बी ग्रेटफुल, क्योंकि जब आप ज़िंदगी में इतनी चीज़ से गुजर चुके हो तो फिर आपको जो आप कह रही हैं ना, तब फिर आपको रियलाइजेशन होती है कि भाई आपको नहीं पता मुसीबत होती क्या चीज़ है। नहीं, मुझे कोई भी चीज़ राबिया, लोगों की कोई भी छोटी छोटी चीज़ें हम साथ हैं ना, तो मैं कहती हूँ इसमें तो कोई बड़ी बात ही नहीं, ये तो कोई मसला ही नहीं, इसका भी हल so much, हाँ, because you've seen so much. Also, I know he will take care of me. Okay, nice. I know he will take care of me. That's a good reminder. मैं ड्राइविंग सीट पर रही ना बहुत सालों तक, अब मैं पैसेंजर सीट पे आ गई हूँ, मैंने सीट बेल्ट लगाई है एंड आई एम एंजॉयिंग द जर्नी आउट ऑफ द विंडो। कहाँ लेके जाएंगे आप? अच्छा वहाँ लेके जाना, ठीक है। अच्छा यहाँ जाना है, अच्छा ठीक है, ये है। अब ये मैं इस तरह हाई फ्रीक्वेंसी पे ऑपरेट करती हूँ। बट माया, जब एक टाइम पे आपकी ज़िंदगी में एक के बाद एक चीज़ आ रही थी, तो वाज अ टाइम राइट जब लाइक इट वाज, मुझे लगता है सब कोई खड़ा है यहाँ से पढ़िए, यहाँ से पढ़िए, यहाँ से पढ़िए, कैसे, हाउ डिड यू मैनेज टू गो ऑन? टूट गई थी और फिर खड़ी कैसे हुई? क्या प्रोसेस था? लोगों ने, आसपास के घर वालों ने, दोस्तों ने, साथियों ने पकड़ा उठाया, या आपने खुद एक दिन सोचा कि बस अब नहीं रो सकती मैं और बहुत हो गया? और आप क्या कहेंगी उन तमाम लोगों को जो इसी तरह, जो रोज़ सुबह उठते हैं तो उनका दिल नहीं चाहता बिस्तर से निकलने को, क्योंकि उनको पता है कि यार मुझे आज ये चैलेंज फील करना है, फेस करना है, मुझे आज ये दुख देखना है, एंड देयर इज़ नो वे आउट। मैं टूटी थी,
टूटी थी, डरी थी, अंडर थ्रेट थी, घर से बाहर नहीं निकल पाती थी. अल्लाह में क्या क्या अल्लाह जी क्या है, क्या मुसीबत है, क्या क्यों हो गया ये, मैं क्या करूं, ये सब कुछ हुआ है मेरे साथ. लेकिन फिर उसके बाद शायद वक्त ने मुझे इतना, वो कहते हैं ना, मार मार के उस जगह पर मुझे ले आया. अब क्या करोगे, फीनिक्स बन गई, रोज फ्रॉम द एशेस. तो वो लगा, मुझे लिटरली फील हुआ कि अब कुछ लगता ही नहीं है, अब कुछ फील ही नहीं होता, अब कुछ स्ट्रेस ही नहीं लगता. अभी होता है कि हाँ गुस्सा अभी भी आता है, तब अभी भी चढ़ती है, बर्दाश्त अभी भी नहीं हो रहा होता, लेकिन ये हो रहा होता है कि यार मैं कर कुछ नहीं सकती हूँ. मैं कुछ कर सकती हूँ तो ये कर सकती हूँ कि इस टाइम में, देखें किसी ने क्या खूब कहा अपनी किताब में, डिले विल हैपन बट व्हाट यू चूज टू डू इन दैट डिले विल डिफाइन योर जर्नी. वो तो आएगा. मैं आपसे कह रही हूँ यूट्यूब चैनल पक्का है और उसके 20% कमीशन मेरा होगा, क्योंकि ये आइडिया मैंने दिया है. ओके, ये मैं बता रही हूँ. और जब आपकी रील्स चलेंगी ना कि डिले इज़ दैट, उसका भी मैं 30% लूँगी. मैंने परसेंटेज बढ़ा दिया है, 20 मुझे लगा कम है. दुनिया के सामने ये खातून मुझसे पूरी डील कर रही है. बट ठीक है, डन भाई. मेरा मशवरा है, सब गवाएं इस बात के. मैं आप ही के साथ कर लूंगी यार, मैं कहीं जाने की जरूरत क्या है, मैं आपके पास ही बैठ जाऊंगी. 50-50 करेंगे. डन. 50-60-40 कर ले, मुझे तो मसला नहीं है, भला हो जाना चाहिए. मैं इतनी मटेरियलिस्टिक नहीं, अल्लाह का शुक्र है. अल्लाह का शुक्र है, यू हैव ग्रेट एनर्जी अबाउट यू. बस कोई शक नहीं. डाइवोर्स से भी आप गुजरी जी, ठीक है. वी आर नॉट गोना गो थ्रू द बात ये डिटेल में, लेकिन बहुत ज़्यादा ट्रॉमेटिक एक्सपीरियंस था आपके लिए. और हम ऑफ कैमरा भी, जो आपने खुद मुझे स्टोरी बताई, तो उसमें आपने जो बात बोली ना कि राबिया मैं प्यार में बिल्कुल ना ब्लाइंड हो गई थी. जो चीज़ें मुझे नज़र आ रही थी मैं उनको एक्सेप्ट नहीं कर पा रही थी. एंड आई थॉट कि ये इतनी इंटरेस्टिंग बात है जब हम देखते हैं आसपास यंग लड़कियों को भी, कि वही होता है प्यार में आपको रेड फ्लैग्स नज़र नहीं आते. एंड देन द प्रेशर, क्योंकि एक दफ़ा पहले भी आपका निकाह जो था वो ख़त्म हुआ था, तो प्रेशर भी है कि नहीं अब तो मुझे इस चीज़ को सक्सेसफुल बनाना है. हाउ वाज ऑल दीज थिंग्स प्लेइंग ऑन योर माइंड? और आप जो लोग वही रेड फ्लैग्स पे जो हम बात करें उसके बारे में क्या आप कुछ बोलना चाहेंगी? देखिए, रेड फ्लैग्स होते हैं, ठीक है. आप चूज़ करते हैं उनको ओवरसी करके, चूज़ करते हैं इग्नोर करके. आपने कैसे इग्नोर किया? बिकॉज मैं भी उसी तरह एक लड़की थी जो वो देख रही थी, वो देख रही थी, वो देखना चाहती थी, वो नहीं देख रही थी जो असल में था. तो अगर आपको कोई चीज़ बॉदर करती थी तो आप उसको इग्नोर कर देती थी? हाँ, ठीक हो जाएगा. ये वाली ये इग्नोर करता है, तो हमें ये नहीं करना चाहिए. हाँ, कोई बात नहीं, नहीं इग्नोर क्यों करना है? बिकॉज देखिए, हम कोई सेंसेशनलिज्म के लिए बात करें, हम इसलिए लाते हैं बिकॉज देयर आर सो मेनी पीपल हु आर वाचिंग यू. एंड आई थिंक क्योंकि अगर कॉन्वर्सेशंस होगी तो लड़कियों को एक दोबारा से स्ट्रेंथन होता है कि नहीं, अगर कोई चीज़ बॉदर कर रही है, डोंट लेट इट गो, टॉक अबाउट इट, वर्क इट आउट और थिंक अबाउट इट. देखिए, जब आप अपनी चॉइसेस पर अपनी ज़िंदगी बेस करना शुरू करते हैं तो आप लोगों से बात भी नहीं कर पाते हैं. ये आपके साथ हुआ कि हाँ, कि आप अपनी मर्जी से कर रहे हैं, आप किसी को क्या कहेंगे, क्योंकि आपको तो सब कह रहे थे कि ये सही नहीं है. ओके. आपको तो सारे अपनों ने कहा था ये ठीक नहीं है, फिर भी आपने किया. जब आपने किया तो आप ओन करें. मैं हूँ एगोइस्टिक लड़की, मैंने ओन किया. फिर मैंने कहा नहीं यार, मैंने किया है, अब तो मैं ओन करूँगी. लेकिन ओन करने के चक्कर में अपने उस प्रोसेस को जो जल्दी ख़त्म हो सकता था उसको डिले करते गए, तवील करते गए, रबर बैंड बनाते गए. नहीं, ठीक है, बन जाए, बच जाए, निभ जाए, गुजर जाए, बन जाए, बच जाए, निभ जाए, गुजर जाए, नहीं होता. बिकॉज आप फॉल्स होप में थी कि सारी चीज़ें एब्सोल्युटली, वो आप फिर टॉक्सिसिटी की तरफ जाना शुरू हो जाते हैं. आप कहते हैं दूसरे के लिए मैं अपने आप को बदल रहा हूँ, बदल रही हूँ, और उसके बाद आपको लगता है एक टाइम के बाद जाके आप फट पड़ते हैं. बाय द टाइम आप फट पड़ते हैं उसमें अक्सर लोग बहुत देर कर देते हैं. आई वॉज लकी विद इन टाइम विद एवरीथिंग इन लाइफ. अल्लाह का शुक्र है. सिर्फ माल गया ना, मसला नहीं है माल का. दुनिया में आके बनाया था, दुनिया में दोबारा बना लेंगे और वहीं रह जाएगा. बात यह है कि एक्सपीरियंस क्या हासिल किया मैंने और आपने सीखा क्या. रेड फ्लैग्स इग्नोर नहीं करने चाहिए. अगर आपको लगता है किसी भी रिलेशनशिप में यार ये मुझे खटका हुआ, वो खटका ऊपर वाले की तरफ से आपको एक नॉक होता है, उस नॉक को नज़रअंदाज ना करें. देखें ये क्या चीज़ है, सोचें, परखें. ज़िंदगी का मामला है. आपने अपने आप को एक जगह इंट्रोड्यूस कराया, मैं मिसेज एंड मिस्टर माया खान हूँ. मुझे वो इतनी इंटरेस्टिंग लगी स्टेटमेंट. बट इट मेक्स मी क्वेश्चन वन थिंग कि हमारे यहाँ ना जैसे ही हम पैदा होते हैं लड़कियाँ, तो ये होता है कि शादी शादी शादी, और शादी के बगैर तो कोई चीज़ है नहीं. और अकेले रहने का कॉन्सेप्ट, मुझे नहीं लगता कि पाकिस्तानी सोसाइटी इज़ रेडी टू एक्सेप्ट पीपल हु, हमारा फैमिली पे
बुनियाद है ना, तो अकेले रहना बहुत मुश्किल हो. तो इस जहन से, इस दिमाग से ना अपनी उस पार्ट को कैसे हटाया, दैट इट्स ओके दैट एंड यू सीम वेरी ओके कि मैं अपने साथ हूँ, मैं अकेले रह रही हूँ, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ा कोई है या नहीं है, आई एम ओके टू बी ऑन माई ओन. ये प्रोसेस कैसे ख़त्म किया, ये पार्ट का दिमाग का हिस्सा कैसे निकाला? कोई फार्मूला तो नहीं है राबिया, कोई फार्मूला नहीं है. जस्ट कहते हैं ना लोग, क्या थी, क्या हो रहा था, मैंने कहा लाइफ. व्हाट हैपेंड टू यू, लाइफ हैपेंड टू मी, इट्स ओके. मतलब मुझे नहीं पता कब हुआ, कैसे हुआ, मैं क्यों बोलूँगा फलां तारीख थी, चाँद यूँ निकला था और हवा यूँ ही चल रही थी, ऐसा कुछ नहीं था. हालात होते हैं, वाक़यात होते हैं, चीज़ें होती हैं, एब्जॉर्ब करते हैं, इंड्योर करते हैं, समझते हैं, देखते हैं, संभलते हैं, सांस लेते हैं, कहते हैं अच्छा चलो ठीक है अब ये करना है, एंड दिस हैपन्स. हम संभलते नहीं हैं, समझते नहीं है, 2 सेकंड के रुकते नहीं, लाइफ का घोटाला बना देते हैं. मैंने भी बनाया, फिर उसके बाद जाके सॉर्ट आउट किया. अब क्या होता है, जब आपने मिस्टर मिसेस की बात की, वो ये होता है कि जब हम ज़िंदगी भर दूसरों के साथ कंपनी में रहकर अपने आप को बिज़ी करने की कोशिश करते हैं, हम अपने आप से डिस्कनेक्ट हो जाते हैं, हम अपने आप से नहीं मिलते. जब आप अपने आप से मिलते हैं, अपने आप से दोस्ती करते हैं, आपको समझ में आता है अल्लाह मैं तो कितना एंटरटेनिंग हूँ. मैं तो बहुत एंटरटेनिंग हूँ. मैं मज़े की हरकतें करती रहती हूँ, अपने आप से बातें करती रहती हूँ. अचानक से भाई गुजरेगा, मैं इसको क्या हो गया, सॉरी, मतलब ये करती हूँ मैं. क्यों? क्योंकि आई लव माई कंपनी. आई एम नॉट सैड व्हेन आई एम अलोन, अल्हम्दुलिल्लाह. आई एम नॉट डिप्रेस्ड व्हेन आई एम अलोन. आई एम इन द बेस्टेस्ट फॉर्म. मैं श्रेक की तरह सोफे पे जाके पढ़ती हूँ अपने, और मैं लगाती हूँ तो खबरें देखूंगी, जो मेरा मर्जी आएगा. फोन इज रिंगिंग, you see who's calling, you still choose not to pick up, that's your right. Don't be freaked out, don't get freaked out, don't have FOMO. It's okay, it is just okay. Not to pick, choose not to pick, choose not to answer, that is your choice. Why are you guilty? अपनी ज़िंदगी में खुश होने या खुश रखने या खुश रहने की वजह से आप गिल्ट में क्यों चले जाते हैं? It is okay, you have a right to be happy, you have a right to explore the world, and please don't be guilty at the same time. Or rude. Or rude. That's very important. Be humble, be kind, be empathetic, and live your life. आपके अब्बू सफ़ीर थे पाकिस्तान के पहले, वियतनाम के. जी, जब वो कैसा था इधर उधर ट्रैवल करना, सब कुछ बहुत मजा आता. मैं तो बहुत बाद में पैदा हुई. ओके. तो ये लोग तब से, जब अमेरिका से वॉर थी 60s में, तो अम्मा एंड अब्बा वो पोस्टेड देयर. तो वहाँ पर फिर भुट्टो साहब के ज़माने की बात है, फिर उनको जब फांसी हुई तो ये लोग वापस आए. मैं आपने एक और बहुत इंटरेस्टिंग बात बोली थी कि अब्बू सफ़ीर थे और आपके जो ताया थे वो भी एक बहुत ह्यूमन राइट्स कमीशन के वो थे. एंड व्हेन यू वर टॉकिंग अबाउट कि हाँ जब कुछ लाइफ में होता है तो एक तो आप उस चीज़ से गुजर ही रहे होते हैं, ट्रॉमा से, फिर ऊपर से ये प्रेशर भी होता है कि यार हमारी फैमिली, उसके ऊपर क्या प्रेशर आ रहा है या हम उसको किस तरह रिप्रेजेंट कर रहे हैं. देखिए, आप दुनिया के लिए कुछ भी करते हो, लेकिन आपका जब अपना घर का बच्चा किसी दर्द से गुजरता है तो वो आपको डबल दर्द होता है. एक तो ये एक इंसानियत वाला रिश्ते का और दूसरा खून का. उनका घर का बच्चा बहुत सारे ट्रॉमा से गुजर रहा था, एंड ऑब्वियसली जो बड़े होते हैं उनको ज़्यादा होता है कि यार हम किस तरीके से इनको मजबूत करें, किस तरह. तो उन बड़ों का तरीका होता है चलिए उठिए, शाबाश, हिम्मत पकड़िए. उनका वो कमज़ोर पड़ना नहीं होता, उनको उस वक्त मजबूत होना. जब वो मजबूत होते हैं तो कहते हैं हाँ यार ये मजबूत हो तो हमें भी मजबूत होना है. तो फिर हम उस तरह उनको देखकर फिर हम इंस्पिरेशन में हम भी मजबूत हो गए. मैं ये जानना चाहती थी, जैसे डाइवोर्स के वक्त भी और बाकी चीज़ों के वक्त भी आपको ये होता था कि यार उफ ये प्रेशर भी है कि मेरी वजह से इन लोगों को क्या फेस करना पड़ेगा, ये इस तरह की जहन में आती थी बात? बहुत इस चीज़ ने तो बहुत अरसे तक बहुत सारे स्टेप्स लेने से रोका रखा. नहीं यार, दोबारा अगर हो गया तो क्या कहेंगे लोग, घर वालों को क्या होगा, ये होगा वो होगा, धब्बा आ जाएगा, फलां आ जाएगा. ये सब हमारी सोच में होता है, ऐसा कुछ नहीं होता. आज की मेमोरी बहुत छोटी है लोगों की, और हमसे ज़्यादा बड़े मसले हैं. कुछ लोगों के लिए उनके मसले इतने हैं कि वो अपने मसलों को एड्रेस करने के बजाय वो हमारे मसलों में पड़ते हैं. बट अगेन दैट्स देयर चॉइस. हाउ डू दे चूज टू लिव देयर लाइफ. मायरी पे आते हैं जल्दी से. आयशा, कोई फ़ैन रिएक्शन आ रहा है, लोग क्या कह रहे हैं, क्या सुनने को मिल रहा है आयशा के बारे में, क्या लोग कहते हैं आपको? वेरी लकी कि मेरा दोबारा से एक्टिंग का आगाज़ आयशा से हुआ, और लोगों का इतना प्यार, इतनी अप्रिसिएशन फ्रॉम अक्रॉस द ग्लोब, जिसमें बांग्लादेश, जिसमें इंडिया, जिसमें बहरीन, जिसमें US, बाकायदा लिखते हैं हम वहाँ पर देख रहे हैं, हम वहाँ पर देख रहे हैं, हम वहाँ पर देख रहे हैं. और दैट इज़ जस्ट अनबिलीवेबल कि वो जब देता है तो ऐसे ही देता है. अब
جب عطا ہوگا تو سوچ سمجھ کے اس کو لے کر چلنا ہے. ماشاءاللہ. بس یہ ایک مجھے سیکھنا ہے کہ سوچ سمجھ کے, گراؤنڈڈ, ڈیپ بریتھ, آنکھیں نیچے, کوئی مسئلہ نہیں, کوئی چیز آتی ہے گریٹ, نہیں آتی ہے تب بھی اس کا شکر ہے. عائشہ چلی جاتی, چھوڑ دیتی اگر اس کی پیچھے فیملی فائنینشلی اسٹرانگ ہوتی, از دیٹ ون آف دا ریزنس شی از ناٹ؟ بالکل ہوتا, فائنینشلی اسٹرانگ ہوتی, یا اس کو پتہ ہوتا وہ پڑھی لکھی ہے, جس کو اس کو بار بار اس سیریل میں کہا گیا ہے گاہے بگاہے کہ تعلیم ہوتی نا تو کچھ کر سکتی تھی اپنے لیے. ایکسپوجر کوئی نہیں تھا, اس کو گھر میں رہی, گھر میں بڑی ہو گئی, چھوٹی سی شادی ہو گئی اس کی, تو یہی تھا کہ جب میری چھوٹی میں ہوگی میری بچی کی چھوٹی میں نہ ہونا. تو وہ اس طرح کا تھا کہ وہ تو صحیح طرح بڑی بھی نہیں ہو پائی. آپ کتنے لوگوں کو دیکھتے ہوں گے جن کی چھوٹی عمر میں شادی ہو گئی, ان کے اندر ایک بچپنا ہوتا ہے, کیونکہ ان کی چھوٹی چھوٹی عمروں میں وہ تو بہت ساری چیزیں ایکسپلور ہی نہیں کر پاتے نا اپنی, تو اس لیے ان کے اندر وہ چھوٹا سا بچہ رہ جاتا ہے, اینڈ اٹس اے بیوٹیفل بچہ دیٹ انسائڈ دیم. سو دیٹ ہیپنز ان آور سوسائٹی, اینڈ ہمارا کرنے کا مقصد بھی صرف یہی تھا کہ ہم یہ صرف ایک پرسپیکٹیو آپ کے سامنے رکھیں کہ چھوٹی عمر کی شادی ہونا اچھی غلط کی بات ہی نہیں ہے. بات یہ ہے کہ کیا ہم اپنے بچوں کو, اپنی جنریشن کو وہ اسٹرینتھ دے رہے ہیں کہ جو چیلنجز آئیں گے وہ ان کو فیس کر سکیں گے. اچھا, جو دوسری شادی کا کانسیپٹ ہے یا دوسری شادی کا جو ٹریک ہے اس میں, اس پہ آپ کو کنسرن تھا کہ لوگ کیسے ریئیکٹ کریں گے؟ نہیں, کنسرن نہیں تھا, بیکاز دیٹ ہیپنز ان ا سوسائٹی. آئی مین آئی سین آئی بین اے سوشل ایشوز پہ کرنے والی اینکر, تو مجھے کوئی ایسا نہیں تھا کہ لوگ کیا کہیں گے. مجھے پتہ ہے ہمارے یہاں ابھی تک اس کی ایکسیپٹنس نہیں ہے. وہ جو میں بولنا چاہ رہی ہوں وہ یہ ہے کہ کیونکہ جو ہسبینڈ ہے عائشہ کے, وہ مطلب عائشہ نے ایکسیپٹ کر لیا. عائشہ کو ہم نہیں دیکھتے, جتنا میں نے دیکھا ڈرامہ, کہ وہ اس پہ بار بار اس کی زندگی میں اس ایشو پہ وہ شکوہ کرتی ہے, بٹ وہ اس کی زندگی میں سختی نہیں کریٹ کر رہی ہے اس کی وجہ سے. وہ اس چیز کو اپنے اندر وہ بولتی ہے تو دکھ سے ہلکا سا, شی از ناٹ کہ وہ روتی رہے, مارتی رہے, وہ جملہ یو سی ہر گوئنگ آن. ایک اورا ہے سیڈنس کا, ایک اورا ہے اس کے اراؤنڈ کہ یار میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے اور میری بیٹی کے ساتھ کیا نہیں ہو, یہ لیکن یہ نہیں ہے کہ اس نے ہر بات پہ اپنی میاں کو تانا دے. I don't see that happening. وہ ایسا نہیں ہو کہ وہ اس نے دیکھ لیا نا کہ اس کا شیلٹر جو تھے وہ چلے گئے, اب اس کو رہنا تو ہے, طلاق لے کے جائے گی کہاں, جہاں یہی تو ہے نا نارمز ہمارے سارے, جو ہم اس کے بارے میں کھل کے بات نہیں کر پاتے ہیں کہ کہاں جائے گی وہ, کیسے رہے گی وہ, کون سپورٹ کرے گا, ادھر بھی تو اس کی سوتن کی بہن ہے. یہ سارے ڈر اس کو ایک جگہ کونے میں بٹھا کے رکھے ہوئے کہ میں جاؤں تو کہاں جاؤں. پھر اس کی ایک ہوپ ہوتی ہے, اس کی بچی, وہ کہتی نہیں میں آپ کے ساتھ ہوں, میں آپ کے ساتھ کھڑی ہوں گی, میں آپ کو اکیلا نہیں چھوڑوں گی, اور وہ اس کی طاقت بنتی ہے. جب بھی وہ ہمت بھی کرتی ہے زندگی میں کہ ہاں یار اب میں یہاں اس گھر میں رہتی ہوں بیکاز میری بچی میرے ساتھ. کیا ہم عائشہ کو اسٹینڈ لیتے ہوئے دیکھیں گے آفٹر سم ٹائم؟ Well, for that you have to watch. You have to watch. کہ because میں اکثر یہ سوچ ہوتی ہوں, میں چاہتی ہوں کہ وہ اینی کے ساتھ نا کر رہی ہے, کافی کچھ کر رہی ہے, بٹ مجھے انٹرسٹنگ لگتا ہے کہ وہ آلو وہ سب جو کھانے کی چیزیں کر رہی ہے نا, جو وہ کر سکتی ہے عائشہ. انٹرسٹنگ ہے کہ ہمیں پتہ ہے کہ عائشہ اسی دائرے میں رہتے ہوئے اینی کے لیے چیزیں کر سکتی ہے. I want her to cross that line and stand up. آپ دیکھیے کیا ہے, بہت محنت کر رہی ہے ٹیم, ابھی بھی شوٹ پہ ہی جا رہی ہوں یہاں سے, اور سب لوگ بہت جان مار رہے ہیں, ایک بندہ بہت جان مار رہا ہے, اینڈ انکلوڈنگ دا پروڈکشن ٹیم. سو ہم سب کی محنت ہے اور لوگوں کو پسند آ رہا ہے, ہم سب کی محنت وصول ہو رہی ہے. اس کہانی میں آگے کیا ہوگا اس کے لیے ماہری دیکھتے رہیے گا, سمجھنے کی کوشش کیجیے گا, نیگیٹیوٹی مت رکھیے گا کسی بھی ایکٹر کے لیے, بیکاز وہ ایک کردار نبھا رہا ہے. میری گزارش ہوگی سب سے کہ کوئی ایسا فیس ہوا ہے آپ لوگوں کو؟ مجھے تو نہیں ہوا, لیکن ہر طرح کے کریکٹرز ہیں اوبیسلی اس میں. ایک ماموں کا کردار ہے, ایک حبیب کا کردار ہے, ایک راہیلہ کا کردار ہے, وہ سب کردار نبھا رہے ہیں. کردار سے نفرت کیجیے, انسان سے نفرت نہ کیجیے. اچھا, بہت سے لوگوں کو مائری سے یہ بھی شکوہ ہے کہ گلیمرائز کر رہا ہے چائلڈ میرج. آپ اس پہ کچھ کہنا چاہیں گی ان تمام کامنٹس کے جو یہ کہہ رہے ہیں آپ؟ نہیں, آف کورس نہیں, وہ تو نہیں ہے. نہیں, کیونکہ ایک کہانی ہے, کہانی معاشرے سے اٹھائی ہے, اور گلیمرائز تو کہیں بھی نہیں کر رہے. اتنی مشکلیں دکھا رہے ہیں اس میں, گلیمر کہاں سے, گلیمر کہاں ہے؟ میں تو یا اس کو پازیٹیو وہ کرے. میں نے تو کہا وہ تو رو رہے ہیں بیچارے, سب لوگ رو رہے ہیں اس شادی کے بعد. رو کے ہم نے جو ہے نا, ہم نے بہا دیے نہریں یہاں پر. ہم اس کو کہاں سے اتنا جو ہے اس کی گلٹس اینڈ گلیم, اس کے اندر کچھ بھی نہیں ہے ایسا. ہم تو صرف دکھا رہے ہیں کہ ایک کہانی میں کیا کیا پہلو ہو سکتے ہیں. ہر انسان کی اپنا ایک کریکٹر ہے, کسی ایک کے اوپر فوکس ہے ہی نہیں. دیٹس وائی ایوری بڈی از سینٹرل, پلئنگ اے سینٹرل کیریکٹر, بیکاز ہر ایک کے اوپر اپنی ایک شاخ اور دوسری برانچ سے جڑتا ہوا ایک انسان ہے. تو آئی تھنک اٹس ایوری بڈی اسٹوری. ہم کہیں نہ کہیں کسی اور سے ریلیٹ کر پاتے ہیں, کبھی کسی اور سے ریلیٹ کر پاتے ہیں, اینڈ دیٹ از واٹ اے گڈ انٹرٹینمنٹ ڈراما از. Yeah, I think Mairi is doing a great job. It's actually highlighting the issues that can happen in early marriage or any marriage جہاں پہ consent اتنی زیادہ شاید نہیں ہے دونوں parties کی. Thank you so much for your time
and it was a lovely conversation. मेरा YouTube channel के बारे में बहुत serious हूँ. अच्छा, इसमें हम मिलकर बात करते हैं ना. मजाक नहीं करेंगे. अच्छा, you should, you know. नहीं मिलके करेंगे कुछ इंशाल्लाह. कोई स्क्रिप्ट्स हैं जो आप पढ़ रही हैं, हम आपको जल्द कहीं और देखेंगे या क्या? बहुत सोच समझ के ठहराव के साथ देखकर मुझे काम करना है, तो ऐसा करना है जो अब और एक अपग्रेड हो, एक और उसका एडवांस वर्जन हो जो मैं करना चाहूँ, मेरे लिए चैलेंजिंग हो, कुछ और हो जो मुझे मेरे और दूसरे मसल्स को खोले, जो मेरे लिए बहुत मुश्किल हो, तो मुझे लगे कि हाँ यार कुछ और करना चाहिए. कुछ और करने का मतलब ये नहीं कि मैंने इसमें बाल मेरे लंबे थे तो बाल छोटे हो जाएं. कुछ और करने का मतलब ये कि एज एन एक्टर आई हैव मोर कैनवस टू प्ले इन. We wish you all the best. Thank you so much.